हुकूमत का JUI से राब्ता, मदारिस की रजिस्ट्रेशन का मुसव्वदा दे दिया। सेनेटर कामरान मुर्तजा ने ABI न्यूज से गुफ्तगू में कहा, मुसव्वदे पर मौलाना फजल रहमान से मुशावरत करूंगा। दीनी मदारिस के रजिस्ट्रेशन की कानून साजी इस्लामाबाद की हद तक थी। सूबों से मुतालिक कानून साजी विफाक नहीं कर सकता। तर्जुमान JUI असलम गौरी का कहना है कि हम किसी नए बिल को कबूल नहीं करेंगे। हम उस बिल पर बात करेंगे जिस पर PDM की हुकूमत के दौरान इत्तेफाक किया गया था। मौजूदा निज़ाम मदारिस को बरकरार रखा जाए, हुकूमत किसी दबाव में न आए, इस निज़ाम को खत्म या तब्दील न किया जाए। मदारिस की रजिस्ट्रेशन और इस्लाहात से मुतालिक इजलास से चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल ताहिर अशरफी का खिताब। कहा, हमें मदरसे के प्लेटफॉर्म से सियासत नहीं करनी चाहिए। आपने 2019 में मुआहदा तस्लीम किया, आज कहते हैं नया कानून लाएं, 4 साल बाद फिर कहेंगे नया कानून लाएं। ये तो खेल बनकर रह जाएगा। अगर आप 10,000 तलबा ले आएंगे तो हम भी 25-30 हजार ला सकते हैं। मौलाना रागिब नईमी ने कहा, मदारिस का मामला तालीमी है, सियासी अखाड़ा न बनाया जाए। इजलास में वफाकी वुज़रा, तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा और डायरेक्टर जनरल बराए मजहबी तालीम ने भी शिरकत की। कुछ कानूनी पेचीदगियों की वजह से बिल कानूनी शक्ल इख्तियार नहीं कर सका। आपकी तजावीज़ हुकूमत के सामने रखेंगे। विफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, चाहते हैं मसले का ऐसा हल निकले जो सबको काबिल कबूल हो। मौलाना फजल रहमान काबिल एहतराम है, उनकी तजावीज़ भी सुनेंगे। विफाकी वज़ीर मजहबी उमूर चौधरी सालिफ ने कहा, मदारिस के तलबा के मुस्तकबिल के लिए जो बेहतरी ला सके लाएंगे। मदारिस से फारिग तलबा के पास भी तमाम ऑप्शंस होने चाहिए। विफाकी वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा, रजिस्ट्रेशन का मामला मदारिस को कंट्रोल करने के लिए नहीं है, ये कौमी मसला है, सियासी दबाव में नहीं आएंगे। पंजाब में भी वफाकी तर्ज पर मदारिस महकमा तालीम के मातहत होने चाहिए। मदारिस के मामलात पर सियासत नहीं होनी चाहिए। वफाकुल मदारिस के सरपरस्त आला मौलाना फजल रहीम की वजीर दाखिला मोहसिन नकवी से गुफ्तगू। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी वफाकुल मदारिस के सरपरस्त आला मौलाना फजल रहीम और दीगर अकाबरीन से मुलाकात के लिए जामिया अशरफिया पहुंचे थे। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का कहना है, मदारिस के बच्चों का मुस्तकबिल अगर रजिस्ट्रेशन से बेहतर हो सकता है तो 200% होनी चाहिए। तहरीक इंसाफ ने अपने दौर में इत्तेफाक राय से मदारिस के इत्तेहाद के साथ एक मुआहिदा किया था, जिस पर आज भी कायम है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं, मदारिस के साथ निसाब मंजूर करने पर भी इत्तेफाक हुआ था। मदारिस का किरदार अहम है, लेकिन इस ज़ाब्ते में लाना लाजमी है। जुडिशल कमीशन का 14 दिसंबर को होने वाला इजलास 21 दिसंबर तक मुअख्खर। बलूचिस्तान हाई कोर्ट्स के लिए एडिशनल जजेस के नामों पर गौर किया जाना था। जुडिशल कमीशन ने 6 दिसंबर को पेशावर और सिंध हाई कोर्ट्स के लिए नामजदगियों का अमल भी 21 दिसंबर तक मुअख्खर कर दिया था। फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल, सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने केसेस का फैसला सुनाने की इजाजत देने की हुकूमती इस्तदा मुस्तरद कर दी। जस्टिस मुसरत हिलाली ने रिमार्क्स किए, फैसले की इजाजत देने का मतलब फौजी अदालतों का इख्तियार तस्लीम करना होगा। जस्टिस जमाल मंदखेल ने कहा, फौज को काम से रोकने वालों का ट्रायल आम अदालतों में होगा। APS पर हमला करने वालों के फौजी अदालतों में ट्रायल के लिए आइन में तरमीम की गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों के फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत रोकने की दरख्वास्त खारिज कर दी। आईनी बेंच ने बिला जवाज दरख्वास्त दायर करने पर साबिक चीफ जस्टिस जवाद ख्वाजा पर 20,000 रुपए जुर्माना आयद कर दिया। मुझे नहीं मालूम बानी PTI की जान को खतरा है या नहीं। फैसल वादा इस्लामाबाद में होते हैं, उन्हें ज्यादा इल्म होगा। बानी PTI का हदफ पाकिस्तान है, वो मुल्क को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन की न्यूज कॉन्फ्रेंस। कहा, कराची सर्कुलर रेलवे हमारी अव्वली तरजीह है। चाहते हैं कराची से सखत तक बुलेट ट्रेन चले, सफर आसान और सस्ता हो, लोगों का वक्त बचे। कराची की कोई सड़क टूट फूट से महफूज नहीं। पीपल्स पार्टी बदतरीन फस्तायत के साथ सूबे पर हुक्मरानी कर रही है। कराची उसका हदफ है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज ज़ैमुर रहमान कहते हैं, 17 साल से पीपल्स पार्टी मुसर्रत है, कब्जे का निजाम कायम है। आधे कराची में पानी नहीं आ रहा, कोई पूछने वाला नहीं।
مایوس ہونے پر لوگ کاروبار باہر لے جاتے ہیں. اگر کراچی کی صنعتوں کو سہولتیں ملیں تو وہ باہر کیوں جائیں گے؟ انسان ہو فرشتے یا جو بھی، ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں. بانی پی ٹی آئی نے 5 رکنی کمیٹی کو مذاکرات کا ٹاسک دیا ہے. سیاسی پارا نیچے لانے کے لیے بات چیت کر سکتے ہیں. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کہتے ہیں ہماری شرائط واضح ہیں. جھوٹے مقدمات کا خاتمہ، بانی کی رہائی، 9 مئی اور 24 نومبر کے واقعات پر آزادانہ عدالتی کمیشن چاہتے ہیں. اگر مطالبات نہ مانے گئے تو ہم سول نافرمانی کی طرف جائیں گے. قومی حکومت مسئلے کا حل نہیں، عدل و انصاف اور قانون کی بالادستی ہوگی تو ہی ملک آگے بڑھے گا. پشاور ہائی کورٹ نے عمر ایوب کو 9 جنوری جبکہ شان، دانا گلزار، ارباب شیر علی اور دیگر کو 3 ہفتے کی راہداری ضمانت دے دی. آؤ مل کر بنائیں پاکستان. ARY سیلف ریلائنٹ یوتھ پروگرام سے طلبہ کو بااختیار بنائیں. پروگرام کا مقصد نوجوانوں کو بااختیار بنانا اور پاکستان کے لیے خود انحصاری کے مستقبل کو فروغ دینا ہے. مفت آن لائن انٹرپرینیورشپ کورس 9ویں جماعت اور اس سے اوپر کے طلبہ کے لیے تیار کیا گیا ہے. کورس کا آغاز 14 دسمبر سے ہوگا. پروگرام میں شمولیت کے لیے www.aryBglobal.com پر رجسٹریشن کروائی جا سکتی ہے. پاکستان سٹاک مارکیٹ نے نیا ریکارڈ بنا لیا. پہلی بار 100 انڈیکس 1,10,000 سے تجاوز کر گیا. دوران ٹریڈنگ انڈیکس میں 1100 سے زائد پوائنٹس کا اضافہ دیکھا گیا. دریائے سندھ سے کینال نکالنے پر خدشات، پیپلز پارٹی اور وفاقی حکومت کے نمائندوں کی ملاقات آج ہوگی. بلاول بھٹو کی زیر صدارت ورچوئل اجلاس میں فیصلہ. کمیٹیوں کی ملاقات میں چھوٹے صوبوں کو برابر کے فنڈز نہ ملنے کے خدشات پر بھی بات ہوگی. پاک کلچر کی تشکیل کے لیے ہمیں اجتماعی رویوں میں تبدیلی لانا ہوگی. صدر آصف علی زرداری کا انسداد بدعنوانی کے عالمی دن پر پیغام. کہا پاکستان میں مؤثر احتسابی نظام قائم کیا گیا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا بدعنوانی حکومتوں اور اس کے شہریوں کے درمیان عدم اعتماد کی بڑی وجہ ہے. آئیے ایک ایسے مستقبل کے لیے کام کریں جہاں احتساب سب کے لیے بنیاد ہو. اور چیمپئنز T20 کپ میں اسٹالینز نے لائنز کو 12 رن سے شکست دے دی. 163 رنز کے تعاقب میں لائنز کی ٹیم 150 رنز بنا سکی. تمام میچ اسپورٹس پر براہ راست دکھائے جا رہے ہیں. نیب کرپشن کو فروغ دے رہا ہے. نیب پر اربوں روپے لگ رہے ہیں. ہمارے معاشرے میں کرپشن ہو رہی ہے اور ہم اس کا حصہ ہیں. جب وزیر بنا تو بانی کو کہا لوگوں کو تبدیل نہیں تبادلے چاہیے. ہم سارے دن تبادلے کرتے تھے، کسی نے نہیں کہا تبدیلی لاؤ. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا پشاور میں تقریب سے خطاب. کہا بانی پی ٹی آئی کو کہا تھا کرپشن کے خاتمے کے لیے سسٹم بنانا ہو. اسرائیل کی گولان کی پہاڑیوں پر قبضے کی تیاری. اسرائیلی وزیر اعظم نے فوج کو گولان پر قبضہ کرنے کا حکم دے دیا. اسرائیلی ٹینک جنوبی شام میں داخل ہو گئے. لبنانی ٹی وی المنار کے مطابق اسرائیلی ٹینکوں نے گولان کی پہاڑیوں سے سرحدی باڑ عبور کی. نتن یاہو نے کہا شام کے ساتھ 1974 کا معاہدہ ختم ہو گیا. اب فوج کو بفر زون اور قریبی کمانڈنگ پوزیشنز پر قبضہ کرنے کی ہدایت کی ہے. معاہدے کے تحت گولان ہائٹس پر اسرائیل اور شام کے درمیان اقوام متحدہ کے زیر انتظام بفر زون قائم ہوا تھا. شام میں 300 سے زائد پاکستانی پھنس گئے. زیارت کے لیے جانے والا چنیوٹ کا ایک خاندان بھی شامل. علی نامی نوجوان نے ARY نیوز کو بتایا خاندان کے 15 افراد زیارت کے لیے شام گئے تھے. اب ان سے کوئی رابطہ نہیں. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے ہوائی اڈہ کھلنے کے بعد پاکستانیوں کی واپسی کو سفارت خانہ آسان بنائے گا. جنوبی افریقہ کے خلاف سیریز کے لیے قومی T20 اسکواڈ کے ڈربن میں ڈیرے. کھلاڑیوں کی بیٹنگ، بولنگ اور فیلڈنگ کی مشقیں. پہلا T20 کل کھیلا جائے گا.